किस्त नंबर 3 शुरू हो रही है। तो यकीनन आपने जो पीछे 2 किस्तें हमारी गुज़री हैं, उनको एन्जॉय किया होगा और आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होंगी क्योंकि बहुत ही खूबसूरत नावल है ये। तो अपनी आज की किस्त नंबर 3 की तरफ हम अब चलते हैं। तो यहाँ से हमारी जो किस्त नंबर 2 थी वो यहाँ पे ख़त्म हुई थी, तो यहाँ से अब 3 हमारी शुरू हो रही है। क्यों नहीं, आखिरकार इसका बाला सोहेल खान से जो पड़ा है। कल का आया हुआ मुन्ना मुझसे मुकाबला करेगा, मुझसे हा हा कहते साथ ही विस्की के दो सिप लिए। वैसे ही वो बिल्कुल अपने बाप जैसा अयाज रोंडवा, जो कि इसका दोस्त और बिजनेस पार्टनर भी था, सताइश बरलेजी में विस्की का गिलास उठाते हुए बोला। ये दोनों इस वक्त सैंडी की नाइट क्लब में एंजॉयमेंट के लिए आए थे। नहीं, बाप जैसा नहीं, इसके बाप में तो इतनी हिम्मत नहीं थी। ये तो इससे भी ज्यादा तेज और चालाक बंदा है, पता ही नहीं चलता कब क्या कर जाए। इन जाने में ये दोनों अपने दुश्मन की तारीफ कर रहे थे। इसका बाप तो बेवकूफ़ था, गाली हमारे गेम में फंस गया और अपनी कीमती नुकसान करवा बैठा। लेकिन ये तो बिल्कुल टेढ़ी खीर है यार, रेंडवा ने जलकर कहा। मुश्किल सही पर नामुमकिन नहीं, सोहेल खान के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं। सोहेल खान नशे में चूर विस्की का गिलास गटागट चढ़ाते हुए बोला। यार, क्या अब सारा नशा इसी से चढ़वाएगा या कोई और हसीन इंतजाम भी किया है या नहीं? अयाज रेंडवा दाई आंख दबाते हुए कमीनगी से बोला। हाँ हाँ कमीने साला, जा तुझ जैसे ऐश करवा दूं। नया माल आया है बिल्कुल अनटच, तुझे भी शर्फ दिला ही दूं। दोनों विंडे अंदाज में कहक मारने लगे और एक दूसरे के पीछे चल दी। एक खूबसूरत घर की टेरेस पर इस वक्त रोशनियों का राज था, जो रात के इस काली अंधेरी नगर में जगमग कर रही थी। टेरेस को अच्छी तरह से डेकोरेट किया गया था। हर तरफ मर्द और खवातीनी अपनी अपनी खुशबुओं में मसरूफ थे। हसीन से हसीन चेहरे एक तरफ से दूसरी तरफ आते उड़ते फिर रहे थे। किसी ने मुनासिब लिबास जेब तन कर रखा था, जो कि जिस्म को छुपाने की बजाय ऐलान कर रहा था। ये मिस्टर सोहेल खान की चहेती बीवी की आर्गेनिकी पार्टी थी, जो वो महीने में कम से कम 5 से 6 मरतबा ज़रूर ऑर्गेनाइज करती थी। नहायत ही बेहुदा किस्म के तंग मैक्सी पहने, होठों पर लाल रंग की लिपस्टिक लगाई, गोल्डन बालों को जोड़े में मुकद्दम किया, अपने मेहमानों से गुफ्तगू में बिजी थी। बाय बेबी तुम आज भी नहीं बदली, आज भी इसी तरह हसीन हो जैसे जवानी में हम सब पर कहर डालती थी और जैसे सहेल का बच्चा उड़ा ले गया और हम हाथ मसलते रहेंगे। राव ने अपनी मकामी जबान में बोलते हुए मिसेस सोहेल को सर से पैर तक गहरी नजरों से देखते हुए अपना दुख बयान किया। इसकी बात पर इसने बेसाहता कहक लगा रहा है। नहीं तो क्या, मैं किसी एरे गहरे की नसीब कहाँ बन सकती थी? जो मेरे लायक था वही कामयाब हुआ अपनी कोशिश में। इसने गुरूर से पर लहजे में इसके मुंह पर ही बेइज्जत कर दिया। राव गुस्से से लब बेच गए। शराब लेने का बहाना करके वहां चला गया। इसके जाते ही इसने मुंह बनाकर हंकार भरा हूँ बड़ा आया 2 टके का राव, और साथ ही इसकी दोस्तों ने इस समेत कहक लगाया। दूर खड़े राव ने इस खून छलकती नजरों से देखा था। हूँ बड़ा जम है ना तुम्हें माँ होश सोहेल खान अपने हुस्न व जमाल पर दौलत पर, मगर कोई बात नहीं, कभी न कभी तुम्हारा यही हुस्न दौलत तुम्हें ले डूबेगा। यही तमाशा देखने में सबसे पहले मौजूद होगा। राव जोर से गिलास में स्पर्श टचकते हुए इसे होनहार नजरों से देखता हुआ वहां से चलक गया। सलार इस वक्त एयरपोर्ट से निकलकर अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ रहा था कि साथ पर्सनल सेक्रेटरी करीम था। खबर पकी है ना करीम? जी सर, बिल्कुल पकी खबर है। ठीक है तो चल चल कर धमाका की तैयारी करते हैं, आखिर इतने सालों बाद जो दीदार होगा। सलार के चेहरे पर अजीब मुस्कुराहट का बसेरा था। तो वो दिन आ ही गया जिसका मुझे बेसब्री से इंतजार था माई डियर। आंखों में जला देने वाली चमक उभरी जो काली ग्लासेस के पीछे पोशीदा थी। ये क्या बात हुई? कल तो मजनू आशिक दीवाना पागल न जाने क्या क्या बने हुए थे और आज सुबह ही सुबह भाग गए। हालांकि तुमने तो इन दुल्हनों की तरह मेकअप भी नहीं किया था जिनके उतरने के बाद चीख मारने को दिल करता। हमेशा की तरह ये चारों नूर के कमरे में बैठे आजकल के हालात पर गुफ्तगू व शिन कर रहे थे, बल्कि असवर हमेशा की तरह खाने में बिजी, इसीलिए वो यहाँ मौजूद नहीं था। अगर होता भी तो कोई फायदा, यहाँ भी इसने बस खाना खाना और खाना ही होता था। हाँ बिल्कुल सही कह रही हो, लेकिन वो तुम्हारी बार ऐसा होगा, ऐसा तुम फिल्म मेकअप किए वो वाली लिपस्टिक लगाकर जो चुड़ैले बनने के लिए हॉलीवुड फिल्मों में गाती हैं, और जाहिर है ऐसे करती हैं किसी का खून चूसने कर आती होंगी। जब तुम्हारा शोर तुम्हें सुबह असली हालत में देखेगा तो वही इसका दिल स्टॉप हो जाएगा। कहते साथ ही बरहान ने हंसना शुरू कर दिया। नूर और मिशा मुंह छुपाकर अपनी हंसी जब्त करने की कोशिश में हलकान हो रही थी। क्या क्या कहा तुमने? पहले तो रबाब ने जोरदार चीख मारकर
पुरज़ोर एहतजाज किया, जिस पर सब ने अपने अपने कानों में उंगलियां डाली। फिर खतरनाक तेवर लिए उठते हुए चबजबा चबाकर बुरहान को देखते हुए कहा, मैं खून पीने वाली चुड़ैल की तरह लगती हूँ? नहीं नहीं, मैंने तुम्हें थोड़ी देर कहा है, वो तो मैंने हॉलीवुड की जवानी में छुपी हुई बुढ़ी हीरोइन को कहा था। तुम तो इतनी हसीन हो, इतनी के आगे बुरहान को समझ ही नहीं आ रहा था कि क्या बोले, जबकि रबाब सर हिलाते हुए अपनी हस्तीनें चढ़ाती लड़ाका औरतों की तरह इसकी तरह बढ़ रही थी। मिशा और नूर तो घर में ही लाइव शो देखने के लिए बेताब हो रही थी। दूसरी तरफ बुरहान रबाब से बचने बचाने तदबीरें सोच रहा था। आखिर मक्खियों के छपते में जो हाथ डाल मारा था, अब इसे अपनी शामत साफ साफ नजर आ रही थी। नहीं नहीं, मैं तो खून पीने वाली चुड़ैल हूं ना, तो अब मैं तुम्हें चुड़ैल बन के रहूंगी, और क्यों ना अपना पहला शिकार तुम्हें ही बनाकर अपना काम की शुरुआत करूं, जब मुझे जैसी चुड़ैलें करती हैं। आंखें फटाकर मासूमियत से दांत पीसते हुए कहा बुरहान तो अपने लिए इन्नल्लाह व इन्ना इलैहि पढ़ने लगा। जैसे ही रबाब बुरहान के पास एक बुरहान 2-3 जस्तों में ही रूम से भाग गया। इसके पीछे रबाब भी भाग गया का बदला भी तो लेना था। आज नहीं छोड़ूंगी तुम्हें, आज तुम्हें जिंदा बच कर दिखाओ दो मेरे हाथों से। निकम्मे इंसान, तुम्हारा सारा खून ना पिया तो मेरा नाम रबाब अकबर मिर्जा नहीं है। बुरहान आगे बढ़ गए, रबाब पीछे पीछे भाग रहे थे। हाय अल्लाह, कितने फंसवा दिया, कितने। नहीं नहीं रबाब, मेरी प्यारी कसम, देखो तुम गुस्से में मत करो, वरना तुम्हारे हसीन दुधली मलाई जैसी चेहरे पर छुट्टियां बढ़ जाएंगी। बुरहान इसे जैसे डराना चाहा। अरे तुम्हें किसी ने बताया नहीं, बुरहान चुड़ैलें जब इंसानों को खून पीती हैं ना, तो वो जवान और हसीन हो जाती हैं, बुढ़ी नहीं। अब मैं तुम्हारा खून पीऊंगी और ज्यादा हसीन हो जाऊंगी। हाँ हाँ, आओ मेरे पास आ जाओ। मेरा शिकार। रबाब फुल फार में आ चुकी थी। इसे बुरहान को सताने में पूरा पूरा लुत्फ आ रहा था। बुरहान इससे बचते बचाते बाहर गार्डन में निकल गया। बाहर बहुत अंधेरा था, जिसका फायदा उठाते हुए बुरहान पौधे के पीछे जाकर छुप गया। रबाब जब बाहर आई तो उसे बुरहान कहीं नजर नहीं। से बहुत मजा भी आ रहा था। वो क्या हसीन बना दिया मैंने, ये तो बिल्कुल हॉरर फिल्मों की तरह लग रहा है। अब इसे और नेचुरल बनाती हूँ। रबाब एक्टिंग कई दिलदार क्रिकेट में उसकी और चुड़ैलों की तरह खुलियां बनाने लगी। चप्पल इसने वही उतार दी, बाल खोलकर हाथ से बटेरते भी अपने चेहरे पर गिराई। ऐनक भी वो उतार चुकी थी। आधा दुपट्टा जमीन पर लटक कर बाल टेढ़ा करके आंखें ड्रानी बनाते अपनी आवाज को खौफनाक का रंग देकर बुरहान को पुकारने लगी। बुरहान आ जाओ ना, देखो मैं कितने सालों से तुम्हारा इंतजार करते हुए भटक रही हूँ, लेकिन अब मेरा इंतजार खत्म हो चुका है। मैं कब से तुम्हारे खून की प्यासी थी। आओ मेरे पास आओ बुरहान, मेरे बरसों की पुरानी ही इसको मटाने आ जाओ। हा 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 हा। बुरहान इसी की तरह खुली और आवाज को देखकर बुरहान सचमुच डर के, कहीं सच ही में तो इस पर किसी चुड़ैल का साया तो नहीं पड़ गया है। भी तो खुले बालों के साथ साथ नगे सल, वह भी इस वक्त रात को। अब तो वो मैं नहीं बचूंगा, ये चुड़ैल तो मेरी हड्डियां तक छुपा जाएगी। बुरहान होश से बड़बड़ाया। रबाब जो बिना नीचे देखे चल रही थी, पाँव के नीचे पत्थर आया और गिर गई सीधे बुरहान के ऊपर। साथ हमारी जोरदार ची आह। बुरहान क्यों पीछे रहता, इसके साथ साथ इसका भी डोल फटा। अकबर मिर्जा जो लाइब्रेरी से निकल रहे थे, किसी की चिल्लाने की आवाज पर ठटक कर रुके। लाइब्रेरी के पीछे ही गार्डन था, जिससे आवाज साफ सुनाई देती थी। फौरन भागकर गार्डन में, कौन है, गरीदार आवाज में पूछा। कि मैं कह रहा हूँ, कौन है यहाँ। फरहान से पहले रबाब को ही होश आया। फौरन इसके मुंह पर हाथ रखा और अपने होठों पर उंगली रखकर खामोश रहने का बोला, जबकि फरहान तो इसकी इतनी गुर्बत और सांस रोके आंखें फाड़े इसे ही देख रहा था। मगर रबाब मैडम ये पर तो जैसे कोई असर ही नहीं हुआ था। लेकिन फरहान बेचारे की तो हालत ही पतली हो चुकी थी। ग्रुप से अकबर चाचा की आवाज सुनकर तो इसके रहे से रोसान भी हता हो गए। इसे ये सोच कर वहशत हो रही थी, अगर चाचा ने देख लिया तो क्या होगा, क्या सोचेंगे वो मेरे बारे में। और इस मैडम को तो देखो कैसे मेरे ऊपर लेटी हुई है, जैसे अपने बिस्तर पर लेटी हो। लड़का होकर मेरी जान मुँह आ रही हो और लड़की होकर बिल्कुल हवासों में नहीं। इस किस्म की बेशरम लड़की अल्लाह ताला आपने पैदा कर दी। अब मेरा क्या होगा इन फ्यूचर। मुझे तो लग रहा है कि शर्मीली वाइफ का रोल मुझे ही निभाना पड़ेगा। ये सहते ही इसने मेरे साथ छुछड़ी ली। रबाब ने ऐसा घूर कर देखा, क्या कर रहे हो, आराम से नहीं रह सकते। फरहान तो गुस्सा ही चढ़ गया। फौरन से इसका हाथ उठाकर घूर कर हल्की आवाज में बोला, शेट अब बेशरम लड़की, अपने बिस्तर पर नहीं हो, मेरे ऊपर हो। तुम्हें शर्म नहीं आती। बुरहान ने इसे घर का वो हैरानगी से पूछा। नहीं, बिल्कुल भी नहीं मेरे चंबू। हाँ। रबाब ने शरारतियों से इसकी नाक दबाते हुए कहा। बड़ी मुश्किल से अपनी हंसी कंट्रोल की। इसे बुरहान की आज हुई हवाएं देखकर गला फाड़ फाड़ कर मारने का दिल कर रहा था, मगर अपने बाप के हाथों कट पड़ने के डर से खामोश रहना पड़ा। हाय बुरहान, देखो ना कितनी रोमांटिक फिल्मों वाली सिचुएशन बन गई है। हीरो हीरोइन छुप कर बाग में मिलते आते हैं और इनके पीछे पीछे लड़की के खानदान वाले भी आ जाते हैं और दोनों को पकड़ जाने के डर से छुपते हैं और इस चक्कर में गिर जाते हैं। और फिर अचानक से चारों तरफ हवाएं चलने लगती हैं, मदद मदद रोमांटिक म्यूजिक चलने लगता है। हाय है ना
बुरहान रबाब पे मजीद तंग करते हुए लेह कर कहा। बुरहान मुँह खोले खैरत की तस्वीर बनाई से गौर कर जा रहा था। तुम्हें ज़रा भी डर नहीं लग रहा कि मैं कहीं मेरे साथ कुछ ऐसे वैसे न कर दूँ? बुरहान ने कुछ सोचते हुए इससे पूछा। रबाब ने इसकी आंखों में देखा, जहाँ कहीं से भी किसी किस्म की शैतानियत नजर नहीं आ रही थी। वहाँ तो सिर्फ इज्जत ही रबाब के लिए नहीं, क्योंकि मैं जानती हूँ तुम मेरे बुरहान हो। मैं इसकी कोई गिरी हुई हरकत करने की ख्वाहिश तक नहीं है। तुम तो मेरी बहुत इज्जत करते हो, मेरे साथ ऐसा कभी तो कर तो क्या सोच भी नहीं सकते, यहाँ तक के मिजाज में भी तुम ऐसे कभी नहीं करोगे जैसा मैं करती हूँ। तुम तो मेरे मुहाफिज हो बुरहान, मेरी इज्जत के लुटेरे नहीं। मैं तो तुम पर आंखें बंद करके यकीन रखती हूँ, क्योंकि तुम बुरहान हो, मेरे बुरहान, सिर्फ मेरे बुरहान। रबाब अकबर मिर्जा के शरीफ बुरहान गर्दन करा कर कहा गया। ये सब वो दिल ही दिल में बोली, मुँह से बोलकर खान जो करती थी। बुरहान ने जब इसे अपने ख्यालों में घूम पाया तो झटक से उतारा और खुद को खड़ा किया, क्योंकि वक्त पर चाचा को कुछ नहीं मिलने पर वापस जाते हुए देख चुका था। वो दो पैसों की एक्टिंग करने वाली 2 नंबर की 3/4 एक्टर्स और चाहे आपके वालिद मोहतरम आप जा चुके हैं, इससे पहले कि अब की बार वो बदनूक के साथ तशरीफ फरमाए। निकलो यहाँ से, वरना इंडियन फिल्मों की तरह गैरत की भीड़ चढ़ जाएंगे। बुरहान तो कहकर ये जा वो जा, जबकि रबाब चढ़ लेटी कर आसमान को देखने लगी। आसमान में बुरहान की तस्वीर देखकर हंसने लगी पागलों की तरह। मेरे चमकू छल्लो चम्मू, हाँ हाँ। सलार को सैडी आए हुए 3 दिन हो चुके थे और एन को छोड़कर यहाँ किसी तरह रह रहा था, ये वो वही जानता था। अभी वो मोबाइल पर अपने रूम के देख रहा था, मगर वहाँ एन नहीं थी। वहाँ तो क्या, वो पूरे प्रोडक्शन में कहीं नहीं थी। सलार जब से गया था एन वापस अपने कमरे में आ गई थी। सलार को मालूम था कैसे ही होगा, मगर इससे कोई खास रद्द-अमल जाहिर नहीं किया था। अच्छा किया तुमने एन, वरना जब मैं वापस आऊँगा तो तुमको किसी से मिलने तो क्या ऐसे देखने और सोचने की भी इजाज़त नहीं दूंगा। तब तो सिर्फ तुम देखोगी, मुझे सुनोगी, मुझे सोचोगी, मुझे चाहोगी, सिर्फ मुझे, सिर्फ इनके सलार को। और सलार भी तुम्हें ही देखेगा, सोचेगा, सुनेगा और चाहेगा भी तुम्हें ही। हाँ, इनका सलार सिर्फ तुमसे ही प्यार करेगा, बेतहाशा बेहिसाब। मैं जानता हूँ तुम्हारे सलार ने तुमसे तुम्हारी इजाज़त का वादा किया है, मगर मैंने ये भी कहा था तुमसे कि मैं छोटी मोटी शरारतों के लिए तुमसे इजाज़त नहीं लूँगा। सलार मोबाइल पर एन के निकाह वाले ड्रेस में फ़ोटो देखकर बातें कर रहा था कि जैसे ही फ़ोटो नहीं, सच में खुद एन ही हो। इस वक्त वो बातें करता हुआ कोई दीवाना ही तो लग रहा था। अगर एन इसकी बातें सुनती तो ज़रूर सोचती कि अभी तो बेतहाशा बेहिसाब करने की बात कर रहा था और अब इससे छोटी मोटी शरारतों का नाम दे रहा है। सलार के लिए ये सिर्फ कुछ ही तो था, क्योंकि इश्क तो सलार ने किया ही पल पल तड़पता तो सलार एन तो शायद अभी मोहब्बत के लफ्ज़ से ही नाशना। तो इश्क तो बहुत दूर की बात है, इसकी पहुंच से बहुत दूर, और न जाने वो कब इस तक पहुंच पाएगी, या फिर पहुंच ही ना सके, या शायद पहुंचते ही ना दे जाए। लेकिन अगर किसी तरह से पहुंच भी जाती तो क्या वक्त के रहते इसे कामयाब कर पाएगी, इसे इसकी मंजिल मिलने देगी, या फिर यूं ही अपनी मासूमियत में तहदामा रह जाइए। तो वक्त ही बताएगा, लेकिन वक्त तो तब बताएगा ना जब किस्मत से कुछ बताएगी। वैसी बेट पर बेटा, ये आपके इन चक्करों में पड़ी हुई हो। कल आपकी एंगेजमेंट है और आपकी डेटिंग खत्म नहीं हो रही। आप पापा बहुत परेशान है, अगर एयाज को पता चल गया तो कहीं रिश्ता ही ना खत्म कर दे। और आप जानती हैं ना कि इससे बिजनेस में कैसा असर पड़ेगा। मिसेस सुहेल खान ने बजाय तो बड़े प्यार से कहा था, मगर दिल तो चाह रहा था कि मुंह तोड़ कर रख दे इस तेली बेटी का, मगर खून के घूंट पीना पड़ा। ओह काश। आपको क्या तकलीफ है मिसेस सुहेल खान? मेरी माँ की जगह हैं, मगर मेरी माँ नहीं, जो आप मेरे हर मामले में टांग उड़ाती रहती हैं। आप आइंदा आप ही जरूरत नहीं होनी चाहिए, अंडरस्टैंड। एक तो मैं पहले ही बहुत परेशान हूँ और आप मेरी परेशान बनाने के अलावा करती ही क्या है? बड़ी आई किन चक्कर में पड़ी हुई हो। वहाँ टचकती हुई मेजी वहाँ से चली गई और सीधा अपने रूम में ही जाकर दम लिया। एक तो पता नहीं सीली कहाँ है? कहाँ हो तुम सेली? प्लीज़ वापस आ जाओ, नहीं तो ये लोग मेरी एंगेजमेंट इस लेक्चर से करवा देंगे। अभी वो परेशानी से इस बारे में सोच रही थी कि इसके मोबाइल पर एक मैसेज मसूल हुआ। इसने जब मैसेज ओपन किया तो खुशी से मारे उछल ही पड़ी और जल्दी जल्दी अच्छे से तैयार होकर एक नज़र अपनी तैयारी पर डालकर मुतमईन हुई और गाड़ी की उठाई और खुशी खुशी चल दी। फरहान को किसी काम से सिद्दीक साहब ने दूसरे शहर भेजा था। इसकी वापसी 1 हफ्ते से पहले नहीं होने वाली थी, इसलिए रुबाब का मूड कुछ ऑफ था। सुबह से वो गुस्से में न जाने कितनी बार फरहान को सलबतें सुना चुकी थी। हो तो चला गया मुझे फंसवा कर, यहाँ चमक छल्लू ना हो तो। रबाब क्लास में अटेंड करने के बाद फड़फड़ाते हुए कॉरिडोर से निकल रही थी कि अचानक इसकी किसी से टक्कर हुई। ज़मीन आसमान इसकी आंखों के गिर्द घूमने लगा। थोड़ी देर बाद जब ख्वास बहाल हुए तो गुस्से से बोलने के लिए मुंह खोला ही तो सामने देखकर खुला का खुला रह गया। सामने वाले का भी यही हाल था। तुम दोनों एक साथ बोले, तुम वही हो ना उल्टी वाली
اس سے پہلے کہ کچھ اور کہتا رباب نے غصے سے اس کی بات کر لی. ڈگی میکی اپنی ہاتھ میں رکھو. اور یہ الٹی والی کیسے بولا؟ الٹے تو تم ہو. الٹی حرکتیں جو کرتے ہو. شکر کرو تمہیں ہم نے صرف بیوقوف بنایا تھا، ورنہ میرا تو دل کر رہا تھا تم جیسے لوگوں کو تو جہنم میں واصل کر دینا چاہیے. کمینے چھچوڑے کہیں گے، آئندہ اپنا یہ لچڑ جیسا منہ لائی نا تو میرے سامنے تو تم مجھے جانتے نہیں ہو. رباب اکمل مرزا تمہیں تمہاری ساری سکی ستیلی جائز ناجائز نانیاں دادیاں یاد دلا دے گی. آئندہ سمجھ آئی بہو بڑھایا الٹی والی. رباب ساری اگلی پچھلی بلکہ برہان کے بھی حصے کی ساڑی براس میکی پر نکال کر یہ جھاپا جہاں جبکہ میکی تو غصے سے بیچ وتاب کھا کر رہ گیا. دیکھ لوں گا تمہیں. میرے باپ اکمل مرزا، ابھی تم نے میرا اصل روپ نہیں دیکھا نا. بہت جلد یہ میکی تمہیں تمہاری اوقات ازبر کروا دے گا، وہ بھی سود سمیت. میکی غصے سے لہو جلاتی آنکھوں سے سجاتا دیکھ کر بولا، جو کب کی جا چکی تھی اپنی بربادی کو بلاوا دے کر. میزی ریڈ ٹائپ پہنے بیچ پر کھڑی سیلی کا انتظار کر رہی تھی. اتنے دنوں بعد وہ سیلی کو دیکھے گی، اس سے ملے گی. میزی کی سیلی سے ملاقات یونیورسٹی میں ہوئی تھی. سیلی میزی کو وہ پہلی ہی نظر میں اچھا لگا تھا، مگر اس کے لیے دیے انداز دیکھ کر اسے کبھی ہمت ہی نہیں ہوئی اسے مخاطب کرنے کی. سیلی تو ویسے بھی لڑکیوں سے ہار کھاتا تھا اپنے ہی، مگر نہ جانے اسے کس چیز کا غرور تھا. احساسات میزی کی پسندگی پیار میں بدل گئی، مگر سیلی تو اس سے پیار تو دور رد کرتا اس کے وقتی جذبات اور مکھیوں کی طرح ہر پھول پر منہ مارنے کے نام دے کر چلا گیا تھا. جبکہ میزی غصے میں ہر وہ کام کرنے لگے جو ایک مسلمان لڑکی ہونے کے ناطے ڈوب مرنے کا مقام ہوتا، مگر میزی تو ایسے کرتی جیسے یہ کوئی معمولی کام ہو. کلبنگ، ڈانسنگ، فلرٹنگ تو جیسے اس کا معمول بن گیا تھا. اسی دوران اس کی ملاقات میکائل سے ہوئی. وہ بھی اسی طرح کے شوق میں گم خوش شکل و نوجوان تھا. میزی اسے خاص پسند آئی تھی اور وہ آہستہ آہستہ ہر جگہ اس کے ساتھ پایا جانے لگا. میزی بھی اس کے ساتھ وقت گزراتی مگر کبھی حد پار نہیں کی تھی. وہ خود کو ابھی بھی سیلی کی مانند سمجھتی تھی. اس کی آنکھیں ہر وقت اسے تلاشتی تھی. وہ پھر شاید قدرت کو اس پر ترس آ ہی گیا اور ایک پارٹی میں ہو رہی سیلی سے اس کی اتفاقاً ملاقات رفتہ رفتہ ہر روز میں بدلنے لگی. سیلی کی بھی یک اس میں دلچسپی بڑھتی چلی گئی اور اب وہ اسے ٹائم دینے لگا. ہر جگہ دونوں ساتھ ساتھ رہنے لگے. اس کے آنے سے میزی میکائل کو اگنور کرنے لگی، جس کی میکائل کو غصہ بھی آتا، مگر کیا کرتا، مجبوری جو تھی. جب تک اس نے اپنا کام نہیں نکال لیتا اسے چھوڑ نہیں سکتا تھا. اب تو وہ اس کی عادت بن گئی تھی کہ ایک نہ ایک دن وہ اپنا کام پورا کر کے رہے گا. لیکن اب اچانک سیلی کی واپسی ایک بار پھر سے اس کے کام میں روڑ اٹکانے لگی. میزی سمندر کی لہروں کو خوبصورتی میں اپنے آپ اور سیلی کی عکس دیکھ رہی تھی کہ ایک دم پیچھے سے کسی نے اس مضبوط بازوؤں سے اس کی گرد سے سارا باندھا. میزی نے چون کر دیکھا تو ہمیشہ کی طرح وہی اسٹائل، وہی چھپا جانے والا جاندار مسکراہٹ لیے سامنے سمندر کے کھیل کو دیکھ رہا تھا. او سیلی، آئی مس یو سو مچ مائی بیبی. اس کے گال پر اپنے ہونٹ رکھتے جذبات سے چور لہجے میں اپنی بیقراری جتاتی، سیم ہے مائی. سیلی نے بھی اس کی گال پر اپنے دکھتے ہونٹوں کو رکھتے ہوئے زور سے کاٹا، جسے میزی نے ہنستے ہوئے قبول کیا اور پھر سیلی کو آنکھوں سے اس کی ادھوری بات مکمل کرنے کا بولا، مائی. سیلی نے مسکراتی نگاہوں سے اسے دیکھا اور دو قدم اس سے دور ہو کر ڈوبتے سمندر پر نظر جما کر چمکتی ہوئی آنکھوں سے محبت بھرے لہجے میں بولا، مائی بیوٹیفل ایور گرین وائف. میری میزی خوشی سے سرشار چمکتے چہرے کے ساتھ دوڑتے ہوئے زور سے اس کے گلے لگ گئی، جبکہ سیلی اس کے گلے لگنے سے چونک گیا اور اپنے ایک بازو اس کی کمر کے گرد رکھ کر دوسرے ہاتھ کو اپنی پاکٹ میں ڈال دیا اور دور ڈوبتے سورج کو دیکھ کر مسکرا دیا. اینی اپنے کمرے میں بیٹھی کل کے ٹیسٹ کے بارے میں تیاری کر رہی تھی کہ اس کے موبائل میں رنگ ہوئی. اس نے چون کر سر اٹھایا، موبائل کو اپنی خوبصورت بڑی بڑی آنکھوں سے غصے سے گئی، جیسے اس کی بے وقت مداخلت اسے آنکھوں سے آنکھوں میں نگلنا چاہتی ہو. جب موبائل پھر بھی نہ ڈرا تو کتاب کو ٹھک کر بند کر دے. موبائل کو ایسے اٹھایا کہ ابھی اس کی جان لے کر ہی دم لے گی. موبائل کی اسکرین پر اس کی نظر پڑی تو انجانے نمبر سے کال آتی وصول ہوئی. نمبر کافی بڑا تھا اور پاکستان کا تو بالکل بھی نہیں لگتا. اس نے زور سے یس کا بٹن پریس کیا اور کان سے لگا کر پھاڑ کھانے والے لہجے میں اگلے بندے کے 14 طبقے روشن ہو گئے. ہیلو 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 دوسی، کہیں کہ تمہیں چین نہیں ہے کہ پاکستان کی ایک نہایت ہی ذہنی فتون، قابل ہوشیار، معصوم اور سب سے زیادہ عقلمند بچی پڑھائی میں 15 4 چاند لگانے کے لیے اتنی گرمی میں نادیدہ پسینے پوئندے بیٹھی سر توڑ محنت کر رہی ہے. لیکن نہیں، تمہیں تو کیا، تم لوگ تو ہو ہی پاکستان کے دشمن. تم لوگ جانتے ہی نہیں ہو کہ پاکستان کی ترقی کرے. تم انگریز، فرنگی، افریقی اور وہ جو کوئی بھی ہو، آئندہ فون کرنے کی گستاخی بالکل بھی مت کرنا، ورنہ میں تمہارا نمبر رباب اکمل مرزا دی گریٹ ایکٹر کو دے دوں گی اور پھر وہ تمہیں اپنی مردہ ایکٹنگ کے سنا کر دنیا سے ہی ہٹا دے گی. سمجھ آئی کہ نہیں؟ اگر نہیں آئی تو باڑ میں جاؤ، میں کیا کروں ہوں.
मुस्कुराती धीमी गंभीर आवाज में पुकारा गया है, जो अभी फोन बंद करने ही वाली थी कि मोबाइल में से अपना नाम की पुकार सुनकर तो डर ही गई कि फोन भी मुश्किल छूटते छूटते बचा के कौन लगाते में मुश्किल पूछे। एन का सलार जज्बात से चूर मोहब्बत भरे लहजे में जवाब दिया गया। दूसरी तरफ एन तो बस बेहोश होने को थी कि इसने इतना कुछ सुना डाला। अब ना जाने वो क्या करेगा, कहीं फोन से ही ना हाथ निकाल कर मैंने गला दबा दे। आप इसकी लड़खड़ाती आवाज पर सलार महफूज होता इसकी अंदाज में बोले, जी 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 मैं कुछ ज़्यादा ही हो गया। इसकी नकल उतारने पर सलार की खूबसूरत छोटी सी पेशानी पर दो लकीरें उभरी। नैना जाना मेरी छोटी सी पेशानी पर इतना वजन मत डालो, इन दो लकीरों को अब सहन नहीं कर पाऊंगा। इन्हें सपाटते हुए इधर उधर देखकर इसे कैसे पता चला। फिर कुछ बोलने की कोशिश में अपने लब वाही किए थे। सलार ने इसे फिर से पुकारा। जब इसकी आवाज़ नहीं आई तो खुद ही बोल पड़ा, एन जानम हंस कर दिखाओ ना। प्यार भरे लहजे में अजीब सी फरमाइश की गई। एन को तो ऐसा लगा तथा एन तो कंफ्यूज के मारे कुछ कह ही नहीं पा रही थी। मैं तुम्हें 5 मिनट में बाद फ़ोन करता हूँ, ये कहकर सलार ने फ़ोन बंद कर दिया। अभी वो मोबाइल को गोल ही रही थी कि ठीक 5 मिनट बाद फिर से फ़ोन बजा। इसने फ़ोन उठाकर कान से लगाया। ये सलार छट से कुछ भी सुने इसने कहा, एन जानम खिड़की में देखो। एन हैरान व परेशान खिड़की के पास गया और पर्दा हटाकर बाहर जान को तब साथ इसके होंठों पर हंसी मदी। हाँ, इधर एन पेट पकड़कर बच्चों की तरह खड़खड़ा कर हंस रही थी और सलार आंखें मूंदे अपने बिस्तर पर नींद दराज फोन रिकॉर्डर पर लगे इसकी नरम मसूर कर देने वाली छलतरासी को अपने वजूद के भोर में उतारा था। जबकि एन फोन को बुलाए नॉन स्टॉप हंसी जा रही थी। इसकी इस तरह हंसने से इसकी सब आंखों से आंसू किसी मोती की तरह बहे जा रहे थे। सामने का मंजर कुछ यूं था कि सलार का 65 साल पर्सनल शेफ बनियान पहने लाइन में हाथ उठा कर अपनी बड़ी बड़ी मूछों के साथ सांस खींच कर जोर से हंस रहा था, जबकि इसके चेहरे पर शर्मिंदगी छाई थी। हलती हुई तोंद और जोर से हंसने के साथ फेस के एक्सप्रेशन हाथ से मायने हेज थे, जिसे देखकर एन बेसाथ हंसी जा रही थी। सब सलार का ही बंदोबस्त था कि इसकी हंसी सुनने के लिए वो 100% कामयाब हो चुका था। इसकी खनखनाती हंसी की शुरुआत सुहेल खान ने सिडी में अपने आलीशान बंगले में आज रात अमदा पार्टी का इंतजाम किया था, जहां वीआईपी शख्सियात मौजूद थी। हर तरफ रंगों वो के इस्लाम मटाए थे। हर किस्म के ड्रिंक का शानदार पैकेज था। मिसेस सुहेल गले में पेशकीमती डायमंड सेट पहने, काले रंग के स्लीव्स घुटनों तक उससे ऊपर आती ड्रेस और गहरे मेकअप में सब पर क़यामत बर्पा कर रही थी। सब पर अपने हुस्न के जलवे बिखेर रही थी। इस उम्र में भी इन्हें कोई खास फर्क नहीं पड़ रहा था। तमाम लोग खुशगप्पों में मसरूफ थे कि तभी इनकी मेहमान चाह ने हाथ पर जोर लहजे में इनका ध्यान इंट्रेस्ट की तरफ राइव किया, जहाँ से 4 पीस स्काई कलर के सूट में हल्की सी स्टेबल सी बालों को जेल से पीछे किए सेट किए खुशबुओं में बस अपने शानदार पर्सनैलिटी के साथ अपने सेक्रेटरी क्रीम के साथ एक अंदाज से कदम बढ़ाता इनकी तरफ आ रहा था। सब लोगों की नजरें इसकी तरफ उठ रही थी और वही पर जम रही थी। वो लग ही इतना शानदार रहा था कि कोई हद नहीं, मगर इसकी कुछ जलाती हुई नजरें किसी एक खास चेहरे पर थी। इस चेहरे पर जिस चेहरे से वो बेहद बेहिसाब नफरत करता था, जब भी ये चेहरा इसकी आंखों के सामने लहराता तो इसके रोम में अजियत सरात करने लगती। इसके बस नहीं चलता था कि वह इस चेहरे को मसख कर डाले। ऐसा ही हाल इसके इस वक्त भी था। इतने सालों बाद वह इस चेहरे के रूबरू था। एक दुनिया इस चेहरे को हसीन मानती थी, मगर सलार शुजात के लिए ये चेहरा बदसूरत तरीन चेहरा था। आंखों में अजीब सटपन डालकर इसने एक नज़र देखकर वो सुहेल खान की तरफ मतवज्जो हुआ। ओह हेलो यंग मैन, आज कहीं ये चांद रास्ता तो नहीं भूल गया? इतने अरसे में पहली बार आपकी हमारे गरीब खाने में आकर आमद हुई है। सुहेल खान ने कदरे हैरानगी से पूछा। एक नज़र इसके बड़े बड़े हुए हाथ को देखकर सलार ने बाएं हाथ से अपनी स्टाइलिश ग्लासेस उतारे, फिर अपनी पैंट की पॉकेट से अपना दायां हाथ निकाल कर इसमें मुसाफा किया, फिर ठहरे हुए लहजे में बोला, मैंने सोचा क्यों ना जहन्नम में जन्नत के चांद की थोड़े ठंडे की बचा दी जाए। इसने इधर उधर मायूब लिबास में खड़ी औरतों को नज़र डालकर इसकी बात का अपने अंदाज में जवाब दिया। सुहेल खान इसकी बात को समझ कर कहलका ने कहा, अरे भाई खबर खुदार, ये भी तो हमारी हो साहता जन्नत की ठंडी पजाती हैं। जी बिल्कुल वजह फरमाया आपने, मगर सिर्फ आप जैसों के लिए। सलार ने जैसों पर जोर डालकर कहा, जिसको सुहेल खान ने स्त्रीय मुस्कुराहट के साथ फिर इस्तफार अपना साथ खड़े मुख्तलिफ बिजनेस सर्कल से आए लोगों से करार कर दिया। ये रहे हमारे खान जान, हमारी ब्यूटीफुल सी वाइफ माविश सुहेल खान। इसकी कमर के गिर्द हार रखते हुए इसका तारुफ सलार से करवाया, जो सलार को ही कब से मरूब ज़्यादा नज़रों से देख रही थी। इसकी शानदार पर्सनैलिटी को दिल ही दिल में सराह रहा था,
جس کا سالار کو اپنے بخوبی اندازہ تھا۔ اس نے سالار کے آگے ہاتھ کرتے ہوئے ہیلو کہا۔ ہیلو مسٹر سالار شجاعت، ویلکم ٹو آور گریٹ پارٹی۔ بہت نام سن رکھا تھا آپ کا، اپنے ہسبینڈ کے منہ سے، آج دیکھ بھی لیا۔ سالار نے اس کے بڑے ہوئے ہاتھ کو دیکھ کر کیا نہیں یاد کیا، کیسے کیسے ظلم نہیں ڈھائے تھے اس نے ہاتھوں سے اس پر اس کی طرف دیکھتے ہوئے ہاتھ بڑھایا۔ ہیلو ماوش، سہیل خان آپ سے مل کر بہت خوشی ہوئی ہے۔ ہلکا سا اس کا ہاتھ باقا جھٹکے سے انداز میں چھوڑ کر دوسری طرف رخ پھیر گیا۔ اس کی اس حرکت اور ماوش سہیل خان کو بہت ناگوار گزری ہوں بہار برداشت نہیں ہو رہی۔ آج کی پارٹی سالار سے پروجیکٹ چھین لینے کی خوشی میں دی گئی تھی۔ سالار کی آمد سے پہلے سب حیران بھی ہوئے تھے کہ جو پہلے کبھی نہ آیا، آج اچانک اپنی ہی ہار کی دی گئی پارٹی میں آ دھمکا تھا۔ سالار وائن بار کی طرف آیا اور ریڈ وائن کا گلاس اٹھا کر اپنے لبوں سے لگایا، جبکہ اس کی نظریں ابھی تک ماوش سہیل خان پر ہی تھی، ایسی نظریں جس سے وہ ماوش سہیل کو سالم ہی نکل جائے۔ لیکن وقت تھا ابھی اس کے لیے پائی کا حساب لینے میں۔ کریم، اچانک سالار نے اسی مدھم آواز میں کریم کو بلایا۔ جی سر۔ کریم ڈرتے ڈرتے بولا کہ وہ اس کی خطرناک تیور کب سے دیکھ رہا تھا۔ میری ابھی اور اسی وقت کی پاکستان کی فلائٹ بک کرواؤ، ہری اپ۔ جی سر، میں نے آپ کی فلائٹ بک کروا رکھی ہے پہلے سے ہی، آلریڈی آدھے گھنٹے بعد کی ہے سر۔ تو پھر چلو، ہم یہاں کیا کر رہے ہیں؟ کریم کو ڈانٹتے ہوئے سالار نے ڈب ڈب کرتے آگے بڑھ گیا، جب کہ کریم بے قصور مجرم کی تصویر بنا شکر کرتے ہوئے اپنا منہ ٹوشی سے رگڑتا ہوا اس کے پیچھے بھاگا کہ زیادہ نقصان نہیں ہوا۔ کریم کو پتا تھا کہ اپنے دشمنوں کا منہ دیکھ کر اس کے باس کا غصہ ضرور ابلے گا، اسی لیے اس نے احتیاطاً پاکستان کی فلائٹ بک کروا رکھی تھی۔ پہلے تو وہ لندن اپنے گھر میں ہی غصہ ٹھنڈا کرتا تھا، مگر اب اس کی دو دفعہ جتنی جاتی پاکستان میں جو موجود تھی تو وہ پاکستان کا ہی رخ کرے گا۔ تمام ملازموں کو سالار نے یہاں آ کر ایک کثیر رقم بانٹی تھی اور اپنی شادی کے بارے میں بھی بتایا تھا۔ اس کی جوش سے تمتناتے چہرے کو سب نے خاص نوٹ بھی کیا تھا۔ این اپنے کمرے میں خواب خرگوش تھی کہ فل مزے لے رہی تھی۔ رباب تو یہ تک نہیں کہتی تھی کہ نور، مجھے تو لگتا ہے کہ تم بانگ پی کر سوتی ہو، کسی کی اتنی بھی گہری نیند نہیں ہوتی جتنی تمہاری ہوتی ہے، جیسے قبر میں سویا ہوا کوئی مردہ ہو۔ اس کی بات پر این اپنے پھولے پھولے گال اور پھیلا لیتی جیسے سے وہ اور زیادہ کیوٹ لگتی۔ ابھی وہ دنیا سے بیگانی ٹن ہو کر سو رہی تھی۔ رات کے 3 بج رہے تھے۔ سالار خواب جہاں میں داخل ہو چکا تھا اور اس کا رخ سیدھا این کے کمرے کی طرف تھا، تیز سے قدم بڑھا رہا تھا تاکہ جلدی سے جلد این کے پاس پہنچ سکے۔ اسی کمرے کے سامنے پہنچ کر ایک دم سے دروازہ کھول کر لائٹ آن کی، جس پر ہر طرف روشنی ہی روشنی پھیل گئی۔ اس کی نظر سیدھی این پہ پڑی، مگر پھر اس کے ماتھے پر غصے کی لکیریں ابھری، چہرے پر سخت اثرات چھا گئے، آنکھوں کا رنگ سرخ ہوا۔ سالار لمبے لمبے ڈنگ بھرتا ہوا غصے سے این کی طرف بڑھا، جہاں این صاحبہ اپنے فیورٹ بالوں کو سینے سے لگائے کسی چھوٹے بچے کی طرح سو رہی تھی۔ سالار نے جھٹ سے این سے بالوں کو کھینچ کر جیسے وہ کوئی ٹوٹے نہ ہوئے انسان ہی کوئی نہ ہو، تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری این کو چھونے کی؟ میں تمہیں جان سے مار دوں گا، یہ حق صرف میرا ہے، صرف میرا، چھو سکتا ہوں اور کوئی بھی نہیں۔ میری این کو نیند کا فائدہ اٹھا رہے تھے تم؟ دھیمی آواز میں اگراتے ہوئے بالوں کو کہتا کوئی پاگل ہی لگ رہا تھا۔ بھلا بالوں، یہ بے جان شے، کوئی ایسا تصور کر سکتا ہے؟ مگر نہیں، یہاں تو سالار این کے لیے حد سے زیادہ پوزیسو، اس سے کسی ایک ٹوائے کا بھی این کے پاس ہونا تک برداشت نہیں تھا۔ کسی وقت وہ اس سے بھی دوست ہوا کرتے تھے، لیکن اب وہ اس کے دشمن تھے۔ اس نے بالوں کو زور سے دیوار پر دے مارا اور پھر اسے پاؤں سے کچلنے لگا۔ کچھ دیر بعد اسے پاؤں سے ٹھوکریں مار کر دور چلایا اور پھر این کی طرف بڑھا، اسے آرام سے اپنی گود میں اٹھایا، اپنے پوزیشن کی طرف چل دیا۔ ایک عجیب سی بے چینی اس کی اثرات کرکی کمرے میں پہنچ کر اسے احتیاط سے بیڈ پر لٹایا اور بنا اسے دیکھے فوراً سے واپس این کے کمرے کی طرف چل دیا۔ حقارت و غصے سے بالوں اٹھایا اور اپنے کچن میں آ گیا۔ سالار نے اسے نیچے فرش پر پھینکا اور چولہا چلایا، واپس اسے اٹھایا اور زور سے اسے ناخن گاڑ کر اسے جلتے چولہے پر ٹچک۔ بالوں کو فوراً ہی آگ لگی۔ جیسے جیسے بالوں کو لگ رہا تھا ویسے سالار کے اندر چھائی بے چینی ختم ہو رہی تھی۔ اتنے سب میں ہی اس کا تناسب بری طرح پھول چکا تھا، جو کہ اب آہستہ آہستہ نالور ہو رہا تھا۔ جب بالوں مکمل طور پر جل چکا تو جلتے ہوئے چولہے کو چھوڑ کر اپنے روم میں آیا۔ وہ کپڑے چینج کرنے ڈریسنگ روم میں چلا گیا، دھلے ڈھلائے ٹراؤزر، اوپر سے سفید کھلی بنیان پہنے باہر آیا اور این کے بائیں طرف جہاں کچھ دیر قبل بالوں تھا، بالکل اسی طرح اس کے سینے پر سر رکھ کر لیٹ گیا اور این کے دونوں ہاتھ اپنے اطراف حمال کر کے اور آنکھیں موند لی۔ یہ صرف میرا حق ہے نا این، اور کسی کا نہیں نا؟ بلکہ بالکل بھی نہیں، بالکل ہلکی آواز میں بڑبڑا کر اس نے کچھ ہی دیر میں اس کی دھڑکنوں کو محسوس کرتے ہوئے اس کی قربت کے نشے میں چور گم ہو چکا تھا۔ ہمیشہ کی طرح اس نے سب بھلا دیا تھا۔
اور ان کے خوابوں کی دنیا میں اتر گیا۔ صبح نور کی آنکھ اپنے اوپر بوجھ کو محسوس کرتے کھلی تھی۔ ویسے بھی اب اس کے اٹھنے کا ٹائم بھی ہو چکا تھا۔ پہلے تو اس سے لگا کہ کسی نے اس کے اوپر بلڈوزر رکھ دیا ہے، مگر جب دھیرے دھیرے آنکھیں کھلی تو حیرت کا شدید ترین جھٹکا لگا ان کو۔ سالار بڑے مزے سے اس کے سینے پر سر رکھے سو رہا تھا اور سوتے ہوئے کسی معصوم بچے کی طرح لگ رہا تھا۔ یہ کیا ہے یہاں کیا کر رہے؟ نہیں میں یہاں کیا کیسے؟ این حیران و پریشان سی خود سے ہی سوال کر رہی تھی۔ تمہیں تمہارے سالار یہاں لایا ہے جانم؟ این ابھی اسی الجھن میں تھی کہ اچانک سالار نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ این نے سالار کی آنکھوں کی طرف دیکھا۔ سالار کی آنکھیں سرخ ہوئی تھی، کچھ نیند لینے کا خمار تھا اور کچھ این کی قربت کا۔ این نے گھبراتے ہوئے اسے اپنے ہاتھوں سے پیچھے دھکیلنے کی کوشش کی، مگر بے سودہ، بلکہ الٹا سالار اٹھ کر اپنے ہاتھوں کو اس کے ہاتھوں میں الجھا کر اس کے چہرے پر جھک گیا اور دونوں کے چہروں کے بیچ کا فاصلہ انچ بھر کا تھا۔ این اس کی اتنی نزدیکی پر بوکھلا ہی گئی، اس کے گال لال سرخ ہو گئے۔ سالار اس کی شرم و گھبراہٹ کو بہت محفوظ ہو کر دیکھ رہا تھا۔ این نے اپنے ہاتھوں کو اس کے ہاتھوں سے چھڑانے کی کوشش کی تو سالار نے مسکراتے ہوئے اس کے چہرے پر پھونک ماری۔ اس کے پھونک مارنے پر این نے اپنی آنکھیں فوراً بند کر لی۔ اس کی پھونک میں اتنی شدت تھی کہ این کو اور زیادہ گھبراہٹ ہونے لگی۔ سالار نے ہنستے ہوئے اسے دیکھا اور پھر اس کی لرزتی ہوئی پلکوں کو دیکھتے ہوئے اس کے چہرے پر جھک کر رہا سہا فاصلہ بھی مٹا دیا۔ این کے نرم سفید لال گال پر اپنے لب رکھ کر اسے دانتوں سے تھوڑا سا کاٹا، جس سے این کی بہساتا چیخ نکلی۔ پھر اس کے کان کی طرف جھک کر ہمار بھری سرگوشی کی۔ یہ تو چھوٹی سی سزا ہے این جانم، آئندہ میں تمہارے آس پاس کسی بالو والو کو نہ دیکھوں، آئی سمجھ؟ اور پھر اس کے کان کی لو پر بھی اپنی نرم سی پر حدت لب رکھ دیے، جبکہ این تو اس کے بالو والی بات پر ہی حیران تھی۔ سالار نے اس کی ہرنی جیسی آنکھیں نظر سمجھی سے دیکھی تو واضح حد بولا، تمہیں چھونے کا، تمہارے پاس رہنے کا صرف اور صرف میرا حق ہونا چاہیے، نہ کہ کسی بالو کا۔ آئندہ میں تمہیں کسی کو بھی اپنے سینے سے لگائے سوتا ہوا نہ دیکھوں، سوائے این کے۔ سالار کے سمجھی جانم؟ سالار نے اپنے لبوں پر مسکراہٹ رکھتے ہوئے اسے وارن کیا، جبکہ اس کی آنکھوں میں سرد مہری تھی، جسے دیکھ کر این خوفزدہ ہو گئی۔ نور نے اپنے اتھل پتھل ہوتی سانسوں پر قابو پانے کی کوشش کی، مگر نہیں، یہ تو آج اسے صحیح معنوں میں مارنے کی کگار پر تھے، جبکہ دل نے تو اس کے سینے سے نکل کر ہی دم لینا تھا۔ سالار اس کی دل کی دھڑکنوں کو اچھلتے سے محسوس کر رہا تھا۔ اس کی خود کی دھڑکنیں بھی آج معمول سے زیادہ دھڑک رہی تھیں۔ نور کی پھولی ہوئی سانسوں کی حدت وہ اپنے ہونٹوں پر کسی گرم نیم ہوا کی صورت محسوس کر رہا تھا۔ اس کی بری طرح سے لرزتی کپکپاتی ہوئی پلکیں، کپکپاتے لرزتے ہوئے سرخ انگوری لب، لاش اور چہرے کی معصومیت، نازک بری طرح سے بگڑتے ہوئے عمل، تناسب کے ساتھ سے سراپا اس کے ہاتھوں کی بھیگتی ہوئی نرم ہتھیلیاں اس کی جذباتوں کو بھڑکا رہی تھی۔ یہ لڑکی اس کے جینے کی وجہ تھی، اس کی چلتی سانسوں کی وجہ، ورنہ سالار تو کب کا اپنی زندگی کی دوڑ کاٹ چکا ہوتا۔ وہ این ہی تو تھی جس نے سالار کو فیصلہ کرنے میں مدد دی، اسے اس کے اصل مقصد کی طرف بڑھایا تھا۔ اس کے سکون، اس کے دل کا چین۔ سالار اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے نہ جانے کہاں گم ہو چکا تھا۔ نور نے جب اس کے چہرے پر چھائے جذبات کو دیکھا تو اس کی جان حلقے تک آ گئی۔ اس کی بے دہانی کو دیکھتے ہوئے نور ایک بار پھر کوشش کی اس کے حصارے سے نکلی، مگر سالار اتنا بھی گم نہیں تھا کہ اس کی اس جدوجہد سے انجان رہتا۔ اپنی خمار آلودہ نگاہوں سے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے اس کے لبوں کی طرف جھک گیا اور محبت بھری گستاخی کر دی۔ نور کی تو سانسیں ہی بند ہو رہی تھیں، مگر اس دشمن جان کو کیا خبر؟ سالار اب مکمل اس کی قربت کے نشے میں ڈوب چکا تھا۔ آہستہ آہستہ نور کے ایک ایک نقش پر اپنا لمس چھوڑتا چلا گیا۔ اس کی اس قدر شدت کہ نور کہاں دی تھی، گھبراہٹ اور شرم کے مارے اس کی آنکھیں خود پر قابو نہیں رکھ سکی اور جھرنے بہنا شروع ہو گئی، جبکہ سالار اس سے انجان اپنی ہی بےہودی میں گم تھا۔ کافی دیر بعد سالار نے اس کی طرف نگاہ اٹھائی تو حق تک رہ گیا۔ این اس کی قربت پر آنسو بہا رہی تھی اور وہ تکلیف میں تھی، اس کی سانسیں اکھڑ رہی تھیں۔ اسے ناگوار گزرا کہ نور ایسے کیوں بیہیو کر رہی ہے، اس نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کیا۔ یہ سالار کی سالوں کی تڑپ کے آگے ذرہ بھر بھی نہ تھا، مگر سالار کیا جانے این کے احساسات اس احساسات یکسر مختلف تھے۔ وہ تو اسے راہ پر تھی جی ہی نہیں، جس راہ پر چلنے سے انسان اپنے سود بودھ کھو بیٹھتا ہے، آپ تک بھول بیٹھتا ہے۔ یہ تم کیا کر رہے ہو سالار؟ این کو کیسے تکلیف پہنچا سکتے ہو؟ اس سے تو وہ تم سے اور خوفزدہ ہو جائے گی، کبھی بھی کھل کر تم سے اپنے دل کی بات نہیں کر سکے گی۔ تم تو چاہتے تھے نا کہ بچپن کی اس حسین یاد کی طرح وہ دل
خود چل کے تمہارے پاس آئی، تمہیں اپنے پیارے پیارے نرم ملائم ہاتھوں سے پیار کرے اور تمہارے آنسو پونچھے۔ تم تو اسے ایسے نہیں دیکھنا چاہتے تھے، بزدل ڈرپوک ڈبو قسم کی۔ تم تو ایسے مضبوط ہنسمکھ ڈٹ کر مقابلہ کرنے والی اور تمہیں دل کی گہرائیوں سے محبت عشق کرنے والی دیکھنا چاہتے تھے۔ سلار کے اندر سے آواز آئی اور اسے ہوش کی دنیا میں ٹچ کر سلار نے بے مشکل اپنے آپ پر لگام ڈالی اور اسے ایک نظر دیکھا۔ این ابھی بھی اس شغل میں مصروف تھی۔ سلار اٹھا اور اسے بھی اپنے ساتھ اٹھایا، پھر پیار سے اپنے ساتھ لگایا اور اس کا کندھا نرمی و محبت سے تھپتھپایا۔ بس بس بس، مائی گڈ گرل، ڈو ناٹ ڈو دس، ہمارا بچہ، میرا پیارا سا ڈرپوک بچہ کتنا روتا ہے، اف اف، دیکھو نا ذرا، رو رو کر کیسا میری آنکھوں کا خشن نشر کر دیا ہے، کتنا سوج گئی ہیں، بہت درد ہو رہا ہے میری آنکھوں میں۔ سلار نے کسی معصوم بچے کی طرح منہ پھیلا کر آنکھیں پٹپٹاتے ہوئے کہا۔ نور جو رونے میں مصروف تھی، سلار کی اس اچانک عجیب رویے پر بول باڑ کر آنکھیں پھاڑ کر کھلے منہ سے تکنے لگی۔ روئی روئی سرخ گرین آنکھیں، اوپر سے اس کی جان لیوا مستی میں سلار پھر سے بہکنے لگا۔ اف، ایک تو قصور بھی ان لڑکیوں کا ہوتا ہے، اتنی پیاری پیاری دل موہ لینے والی شکلیں بنائیں گی، تو مجھ جیسے شریف بندے کا دل تو پھر پھسلے گا ہی نا۔ سلار اپنے پھر سے اٹھ رہے جذبات کو دباتے ہوئے دل میں بڑبڑایا، ایسے کیا دیکھ رہی ہے، کچھ غلط تو نہیں کہا میں نے؟ تمہاری آنکھیں، تمہارے ہونٹ، تمہارا یہ دل، یہ سرخ عارضی صاف شفاف چھوٹی سی پیشانی، یہ لمبے سے پیارے بال، حد تک کہ تمہارا پورا یہ وجود میرا ہی تو ہے، تو تم پوری کی پوری سلار این کی ہو، اونلی می، اور بالکل اسی طرح سے میں صرف اور صرف تمہارا، پورا کا پورا، اونلی یورس۔ اب دیکھو، میں بھی تمہاری چیزوں کا خیال نہیں رکھوں گا، تم بھی تو میری چیزوں کا خیال نہیں رکھنا۔ کیا حالات بنا رہی ہے تم نے، میری پیاری سی آنکھوں کی سوچ کر کیسے ہرا لال ٹماٹر لگ رہی ہو۔ ماتھا پیٹ کر کہا گیا، اب میں بھی رو رو کے تمہاری آنکھوں کا لال ٹماٹر بنا دوں گا۔ منہ پھیلا کر ناراضگی جتاتی ہے کہ ایسے کرتے ہوئے سلار دی ہٹلر اس وقت سلار دی کیوٹ بچہ لگ رہا تھا، وہ بھی اتنا بڑا اور ہٹا کٹا۔ نور اس کی بے تکی باتیں سن کر ایک دم کھلکھلا کر ہنسنے لگی۔ وہ تھی ہی ایسی، کوئی بھی اس کا دماغ بہت بآسانی سے ڈائریکٹ کر سکتا تھا۔ اس کی ہنسی بھی قاتل دل بردارانہ تھی۔ ایک اور قصور نوٹ کیا گیا سلار کی طرف سے، مگر بظاہر ان آنکھوں سے اسے محفوظ ہو کر دیکھ رہا تھا۔ ہاں کالا ٹماٹر تو ہوتا ہی نہیں ہے، معصوم سے سلار کی عقل پر ماتم کیا گیا۔ لال ٹماٹر، ہرا ٹماٹر، تھوڑا تھوڑا پیلا بھی ہوتا ہے شیڈ میں، مگر کالا، ہاں وہ تو سر سے ہی نہیں۔ نور ہنس ہنس کر پاگل ہو رہی تھی اور ادھر سلار پاگل ہو رہا تھا اسے ہنستا ہوا دیکھ کر۔ ہاں تو کیا ہوا، نہیں ہوتا، سلار نے معصومیت خفت سے کہا۔ چین ہے نا، چین دی گریٹ اپنا یار، وہ تو کچھ بھی کر سکتے ہیں، کالا تو کیا، نیلا، جامنی، گلابی، سب کے سب ٹماٹر اگائے گا، تمہاری طرح تھوڑی نہ ہی بیوقوف ہوں۔ ناک مکھی اڑائے گی نور، جو اس کی بنا سر پیر باتوں پر لوٹ پوٹ ہو رہی تھی۔ اس کے بیوقوف ہونے پر اس کی ہنسی کو یکدم رک گئی۔ کیا میں بیوقوف ہوں؟ نہیں تو بالکل بھی نہیں، میں تو بیوقوف بالکل بھی نہیں ہوں۔ نور نے حیرانگی سے اسے معصوم بھرے لہجے میں جیسے یقین دلانا چاہے، کسی نے کہا آپ سے کہ میں بیوقوف ہوں؟ کہنا کسی نے نہیں ہے، بقلم خود ہی اینی صاحبہ نے اپنی حرکتوں سے ثابت کیا ہے کہ وہ صرف بیوقوف ہے، میرا کیوٹ بچہ۔ سلار نے اس کی گالوں کو زور سے ادھر ادھر کھینچتے ہوئے پیار سے کہا۔ اف چھوڑیں، سلار کے ہاتھ اپنے گال پر جھٹکتے اور دونوں ہاتھوں سے سلانے لگی، ساتھ میں اسے گھورنے کا کام بھی کیا۔ جی نہیں، میں بیوقوف بالکل بھی نہیں ہوں، اور نہ ہی کوئی بچہ ہوں۔ انہوں نے چپا چپا کر غصیلی لہجے میں اسے گھورتے ہوئے کہا۔ اف، قاتلانہ غصہ ہے، ایک اور قصور ہو کیوں نہیں، بالکل ہو تم بچہ، ہاں مگر بچہ نہیں ہو، یہ تو تم خود ہی ایڈ کر گیا، میں نے تو صرف بچہ کہا تھا۔ سلار نے اپنی بات قائم رہا۔ میں بچہ کہاں سے ہوگی، میں تو آپ کی بیوی ہوں نا، نور نے تنگ آ کر چلاتے ہوئے کہا۔ ہاں ہو کیوں نہیں ہو، اب ہماری بیگم صاحبہ ہیں، مگر ہماری ماں بدولت آپ کو پیار سے بچہ کہا کریں گے۔ تم نے دیکھا نہیں کہ آج کل بوائے فرینڈ اپنے گرل فرینڈ کو اور ہسبینڈ اپنی وائف کو بیبی بیبی کہتے ہیں، اب بیبی کا کیا مطلب، بچہ ہی تو ہوتا ہے نا۔ تو ویسے بھی سلار ہمیشہ اپنی کرتا ہے، کبھی کسی اور کو کاپی نہیں کرتا، اسی لیے میں تمہیں بھی بیبی کی جگہ بچہ کہا کروں گا۔ سلار نے کندھے اچھلا کر پروائی سے کہا۔ نہیں، بالکل نہیں، آپ ایسا کچھ نہیں کہیں گے، نہیں تو سب میرا مذاق اڑائیں گے، اتنی بڑی ہو کر میں بچہ کیسے لگوں گی، نہیں نہیں، نو اینڈ نیور، نور نے کڑک کر انداز میں کہا۔ اف، ایک اور قصور کیوں، نیور بلکہ ایور، ایور اینڈ ہمیشہ ایور۔ سلار نے ہی ڈائی کی حد کر دی۔ نور کو سلار کی ڈائی پر بے حد غصہ آیا اور اسی غصے میں ادھر ادھر دیکھتے ہوئے
नरम बिल्लू उठाकर इसके सर पर मारने लगी, जिससे बिल्लू की रुई तकिए को फाड़ती हुई बाहर रोने लगी। ऐसा करते हुए कहीं से भी नहीं लग रहा था कि ये वही कुछ देर पहले वाली डरपोक नूर है। बोले बोले ना कि अब कहेंगे मुझे बच्चा। नूर इसे मारते हुए बेरहम अंदाज में बोली। मारते मारते अचानक नूर ने अपना हाथ रोक लिया और ज्यादा नजरों से सलार को देखने लगी। क्या किया नूर तूने? शहद की कड़वी मक्खी नहीं बल्कि कड़वी मक्खी को छेड़ दिया डाला। अब तो यह हिटलर तुम्हें नहीं छोड़ेगा, कच्चा चिपा जाएगा। नूर ने इसे सहमी सहमी आंखों से देखते हुए अपनी आंखें मीच ली। सलार जो आंखें मूंदे नूर के हाथों बाहोशी पीट रहा था, इसकी अचानक रुकने पर आंखें खोलकर इसकी तरफ देखा, जो डर के मारे आंखें बीच बैठी थी। सलार को जब समझ आए तो हल्की सी मुस्कान इसके चेहरे पर आई। डर गई मेरी शैनी, तेरे लब बड़ा। और फिर दूसरा पल्लू उठाकर इसके चेहरे पर हल्के से फेंका कि कहीं जोर से न लग जाए। नूर जो डरी सहमी बैठी थी, अपनी रुकने का सोच रही थी, मगर अचानक अपने चेहरे पर कुछ लगने से झट से आंखें खोली और जब अपने चेहरे पर पड़ने वाली चीज को देखा तो वो तकिया था। नूर ने हैरानगी से सलार को देखा, जो लड़का औरतों की तरह अपनी कमर के गिर हाथ रखे मसनू गुस्से से घूर रहा था। ये चीटिंग है। अगर तुम्हें बिल्लू फाइट करनी है तो बताओ तो सही मुझे, ताकि मैं भी तैयार होकर मुकाबले में कूद जाऊं। तुम तो अकेले ही मजे से शुरू हो गई हो, सलार ने नूर से नरवटे अंदाज में कहते साथ ही वही तकिया उठाकर इसके कंधे पर हल्के से दे मारा। नूर इससे फटी फटी नजरों से देखती हैरान और परेशान बनी, किसी मूर्त की तरह स्टिल बैठी हुई थी। सलार ने जब इसे वैसे ही बैठे हुए देखा तो इसे हिलाया। क्या देख रही हो, शुरू हो जाओ या फिर तुम मुझसे हारने का सोचकर डर गई हो। सलार ने इनका ध्यान हटाने के लिए इसे दबाया और वो तब भी की। मैं क्यों हारूंगी? अभी रुके, अभी मजा चुकाती हूँ। नूर ने इसे रख कर एक तकिया मारो और हो गए शुरू एक दूसरे को मारने। लेकिन सलार सिर्फ मारने की एक्टिंग करते हुए इससे बस मार ही खाए जा रहा था। अगर इसे वक्त सलार को कोई यूं पीटते हुए देख लेता तो जरूर गश गश खाता।